बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि ताबूत सकीना क्या है और ये कहाँ पर वाक़े है। इसके हवाले से बहुत सारी कयास आराइयाँ की जा रही हैं। कुछ लोग कहते हैं कि ड्रामा सीरियल दिरलिश इर्तुरुल में जो इब्नुल अरबी रहमतुल्लाह अलैह के पास संदूक है वही ताबूत सकीना है, जबकि एक और मकतबा फिक्र कहता है कि नहीं, वो ताबूत सकीना नहीं है बल्कि उसके अंदर हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम की कमीज़ मुबारक थी। तो आज की इस वीडियो में ताबूत सकीना जानने के बाद आपने हमें खुद बताना है कि आपको क्या लगता है कि इब्नुल अरबी रहमतुल्लाह अलैह के पास जो संदूक है वो दरअसल ताबूत सकीना है या फिर कोई और है। और दोस्तों, वीडियो का आगाज करने से पहले आपने हमें कमेंट सेक्शन में ये जरूर बताना है कि आप क्या चाहते हैं कि सीजन 2 जो है दिरलिश इर्तुरुल का वो आपके लिए डब होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, और आपको दिरलिश इर्तुरुल कैसा लग रहा है ये आपने हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है। ताबूत सकीना एक संदूक का नाम है जो शमशाद की लकड़ी का बना हुआ था। इस संदूक में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का असा और उनकी जूतियां, हजरत हारून अलैहिस्सलाम का अमामा, हजरत सलमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी, तौरात की तख्तियों के चंद टुकड़े, कुछ मनो सलवा और अंबिया अलैहिमुस्सलाम की सूरतों के हुलिये वगैरह मौजूद थे। बनी इसराइल में ये संदूक बड़ा ही मुकद्दस और बाबरकत समझा जाता था। ये लोग जब कुफ्फार से जिहाद करते और कुफ्फार के लश्करों की कसरत और शान और शौकत देखकर सहम जाते तो वो इस संदूक को अपने लश्कर के साथ रख लेते थे। इस संदूक से रहमतों और बरकतों का ऐसा ज़ुहूर होता कि उनके दिलों में सुकून और इत्मीनान पैदा हो जाता और उनके लरसते हुए दिल पत्थरों की चट्टानों से ज्यादा मजबूत हो जाते थे। आसमान से फतह और नुसरत नाजिल होती और ये जंग में फतह याब हो जाते। बनी इसराइल में जब कोई इख्तलाफ पैदा होता तो ये लोग इसी संदूक से फैसला कराते थे। संदूक से फैसले की आवाज सुनी जाती थी। अलगर्ज, ये संदूक जो तारीख में ताबूत सकीना के नाम से मशहूर है, बनी इसराइल में अल्लाह की रहमत और बरकत और फतह के नुज़ूल का निहायत मुकद्दस और बेहतरीन जरिया समझा जाता था। मगर जब बनी इसराइल तरह तरह के गुनाहों में मुब्तला हो गए और उनकी सरकशी और बदअमालियां अपने उरूज पर पहुंच गईं, तो उन पर अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ। कुफ्फार की कौम अमालका ने एक बहुत बड़े लश्कर के साथ इन लोगों पर हमला कर दिया। इन काफरों ने बनी इसराइल का कत्लेआम करके उनकी इमारतों की तोड़ फोड़ कर दी और सारे के सारे शहर को तहस नहस कर डाला, और इस मुकद्दस संदूक को भी वो वहां से उठाकर ले गए थे। कौम अमालका के कुफार ने इस मुकद्दस संदूक को निजासत के गंदे कूड़े खाने में फेंक दिया। इस बेअदबी का अमालका के कुफार पर यह वबाल पड़ा कि ये लोग तरह तरह की बलाओं और बीमारियों में मुब्तला हो गए, जिससे कौम अमालका के शहर बिल्कुल तबाह बर्बाद और वीरान हो गए। यहाँ तक कि उन काफरों को यकीन हो गया कि इस मुकद्दस संदूक की बेअदबी का अजाब हम पर नाजिल हुआ है। तो उन काफिरों की आंखें खुल गईं। चुनाचे उन्होंने इस संदूक को एक बैल गाड़ी में रखकर उन बैलों को बनी इसराइल की बस्तियों की तरफ भाग कर दिया। हजरत शमूल अलैहिस्सलाम जब नबूवत से सरफराज किए गए तो उनके जमाने में कोई बादशाह नहीं था। बनी इसराइल की कौम ने आप अलैहिस्सलाम से दरखास्त की कि आप अलैहिस्सलाम किसी को हमारा बादशाह बना दीजिए। आप अलैहिस्सलाम ने हुक्म खुदाबंदी के मुताबिक हजरत तालूत अलैहिस्सलाम को बादशाह बना दिया, जो अपनी बनी इसराइल से सबसे ज्यादा ताकतवर और सबसे बड़े आलिम थे, लेकिन बहुत ही गरीब और मुफलिस थे। बकरियों की चरवाही करके जिंदगी बसर करते थे। और इस पर बनी इसराइल को एतराज हुआ कि तालूत का ताल्लुक शाही खानदान से नहीं है, लिहाजा ये कैसे हमारा बादशाह हो सकता है, और उससे ज्यादा तो बादशाहत के हकदार हम लोग हैं, क्योंकि हम लोग शाही खानदान से ताल्लुक रखते हैं। एक गरीब और मुफलिस इंसान भला तख्ते शाही के लायक क्यों कर हो सकता है। बनी इसराइल के एतराज़ात का जवाब देते हुए हजरत शमूल अलैहिस्सलाम ने ये तकरीर फरमाई कि उसका तयन मेरी तरफ से नहीं, बल्कि ये तो अल्लाह ताला का हुक्म है जिसने उसे बादशाहत के लिए चुन लिया है। फिर जाहिरन भी वो तुम में बड़ा आलिम है और कवि और ताकतवर, शकील व जमील, शमाओ बहादुर और लड़ाई के फनून से पूरी तरह वाकिफ़ कार है। अल्लाह अपना मुल्क जिसे चाहे दे दे और अल्लाह वसअत इल्म वाला है। उसकी बादशाही की निशानी ये है कि आए तुम्हारे पास वो ताबूत जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है। अल्लाह ताला ने कुरान में इस वाक़े का जिक्र करते हुए इरशाद फरमाया, जिसका तर्जुमा ये है, और उनसे उनके नबी ने फरमाया कि बेशक
اللہ تعالیٰ نے طالوت کو تمہارا بادشاہ بنا کر بھیجا ہے۔ بولے کہ ہم اس پر بادشاہی کیوں کر ہوگی، اور ہم اس سے زیادہ سلطنت کے مستحق ہیں، اور اسے مال میں بھی وسعت نہیں دی گئی ہے۔ فرمایا کہ اسے اللہ نے تم پر چن لیا ہے اور اس کو علم اور جسم میں کشادگی زیادہ دی ہے، اور اللہ اپنا ملک جس کو چاہے عطا فرما دے، اور اللہ وسعت والا علم والا ہے۔ اور ان سے ان کے نبی نے فرمایا کہ اسے بادشاہی کی نشانی یہ ہے کہ آئے تمہارے پاس وہ تابوت جس میں تمہارے رب کی طرف سے دلوں کا چین ہے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام و ہارون علیہ السلام کے ترکہ کی بچی ہوئی چیزیں ہیں جس کو فرشتے اٹھا کر لائیں گے۔ بے شک اس میں تمہاری بہت بڑی نشانی ہے اگر تم ایمان رکھتے ہو۔ اور یہ آیت ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 247 سے 248۔ چنانچہ تھوڑی ہی دیر میں فرشتے آسمان اور زمین کے درمیان اس تابوت کو اٹھائے ہوئے سب لوگوں کے سامنے آئے اور حضرت طالوت علیہ السلام کے سامنے لا کر رکھ دیا۔ اس تابوت کو دیکھ کر انہیں طالوت کی بادشاہت کا یقین ہو گیا، اور تمام بنی اسرائیل نے حضرت طالوت کی بادشاہی کو تسلیم کر لیا۔ جب حضرت طالوت کے بنی اسرائیل کے بادشاہ بن گئے تو آپ نے بنی اسرائیل کو جہاد کے لیے تیار کیا، اور ایک کافر بادشاہ جالوت سے جنگ کرنے کے لیے اپنی فوج کو لے کر میدان جنگ میں نکل گئے۔ راستے میں حضرت طالوت نے اپنے لشکر سے کہا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں ایک نہر کے ساتھ آزمانے والا ہے۔ اس نہر کا نام ہے نہر الشریعہ، جو اردن اور فلسطین کے درمیان واقع تھی۔ حضرت طالوت نے اپنے لشکر کو ہوشیار کر دیا کہ کوئی بھی اس نہر کا پانی نہ پیے۔ ہاں، اگر کسی نے ایک آدھ گھونٹ کر لیا تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن لشکر جب اس نہر کے قریب پہنچا تو پیاس کی شدت سے لشکر کے لوگ نہر پر جھک پڑے اور پیٹ بھر کر پانی پی لیا، مگر ان میں سے کچھ لوگ پختہ ایمان والے بھی تھے جنہوں نے اس نہر کا پانی نہیں پیا، اور اگر پیا بھی تو ایک آدھ گھونٹ پی لیا۔ لیکن جنہوں نے پیٹ بھر کر پانی پیا تھا ان کی پیاس تو بجھ گئی، لیکن وہ جنگ کرنے کے قابل نہیں رہے۔ لشکر کے 80,000 کی تعداد میں سے 76,000 لوگوں نے پیٹ بھر کر پانی پی لیا۔ ان کی نافرمانی کا اثر یہ ہوا کہ ان کی ہمت پست ہو گئی، اور انہوں نے نہایت بزدلانہ پن سے جہاد سے انکار کر دیا، اور دشمن کی زیادتی نے انہیں خوف زدہ کر دیا۔ کہنے لگے کہ ہم جالوت اور اس کے لشکر سے لڑنے کی ہمت نہیں رکھتے۔ صرف 4,000 سپاہی حقیقی فرما بردار نکلے، اور انہوں نے اللہ کی حضور گڑ گڑا کر دعائیں کی کہ اے اللہ، لڑائی کے وقت ہمارا قدم جما دے اور بھاگنے سے ہمیں بچا لے، اور ہمیں دشمنوں پر غالب فرما۔ ان کی دعائیں قبول ہوئیں اور اللہ نے انہیں فتح سے ہمکنار کر دیا۔ دوستو، مزید ایک روایت میں ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام کی یہ زبردست خواہش تھی کہ وہ اس صندوق کے لیے کوئی مستقل گھر بنائیں تاکہ یہ محفوظ رہے۔ بالآخر حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے عہد کے سلطنت میں یہ گھر تعمیر کروا دیا جو ہیکل سلیمانی کے نام سے مشہور ہوا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہاں خادموں کے لیے رہائش گاہیں بھی بنوا دی تھیں۔ ان کے بعد ہر آنے والے بادشاہ نے اس ہیکل کی 12 دریوں اور برآمدوں میں اضافہ کیا، حتیٰ کہ تابوت سکینہ کا کمرہ ان مختلف عمارتوں میں چاروں طرف سے گھر گیا۔ 895 قبل مسیح میں جب ایک سفاک اور ظالم بادشاہ بخت نصر نے بنی اسرائیل پر حملہ کیا تو دوسری عمارتوں کے ساتھ ساتھ ہیکل سلیمانی کو بھی تباہ و برباد کر دیا۔ اس افراتفری میں تابوت سکینہ غائب ہو گیا اور آج تک اس کا کوئی سراغ نہیں مل سکا۔ دوستو، میں نے آپ کو جتنی بھی باتیں بتائی ہیں اور جتنے بھی واقعات سنائی ہیں، یہ تفسیر ابن الکثیر، روح البیان اور عجائب القرآن میں درج ہیں۔ آپ وہاں سے اس کو ویلیڈیٹ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جس کے اندر ہم نے آپ کو تابوت سکینہ کے حوالے سے مکمل تفصیلات سے آگاہ کر دیا ہے۔ اس سے منسوب واقعات بھی آپ کو بتا دیے ہیں، اور آپ کو یہ بھی بتا دیا ہے کہ یہ صندوق کہاں سے اس کی تاریخ ہے اور اب یہ کہاں پر پایا جاتا ہے۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری ریسرچ پر مبنی یہ والی ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری حوصلہ افزائی کرتے ہوئے اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے۔